रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाल्लाह आज हम थोड़ी सी बात समझने की कोशिश करेंगे जो कि हम सबको यकीन है ऑलरेडी कि कुरान पाक अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ही कलाम है, लेकिन ये हमारे अक़ीदा का हिस्सा है और हमें इस पे अक़ली यकीन होना चाहिए और हम इस चीज़ को अक़ली तौर पे अपने बच्चों को समझाएं ताकि उनका ईमान पुख्ता हो और उसमें कोई उनको कोई चीज़ अनक्लियर ना हो। सो इंशाल्लाह ये बहुत आसान है अगर हम इसके ऊपर थोड़ा सा गौर करें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे लिए चीज़ें बहुत वाज़ेह रखी हैं। हम जानते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने अंबिया को मौजज़ात देते थे और कुरान करीम जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया गया और ये मौजज़ा क़यामत तक के लिए है। हज़रत मूसा को उनका असा अता किया गया और फ़िरऔन का ये ख़याल था, उसको यकीन था कि ये एक जादू है और उनकी जो कौम थी वो जादू में एक्सपर्ट थे। उसने ये साबित करने के लिए अपने 40 बेस्ट जादूगरों को बुलाया और उसका यकीन था कि वो उनको गलत साबित करेगा। लेकिन जब वो जादूगर मैदान में आए और हज़रत मूसा ने अपना अस्सा उनके सामने फेंका और जब वो अज़दा में तब्दील हुआ और उनके जो वो अपने लोगों को डिसीव कर रहे थे अपने फेक मैजिक के ज़रिए, सो उन एक्सपर्ट्स ने फ़ौरन इस चीज़ को रिकग्नाइज़ कर लिया और वो जान गए कि हज़रत मूसा जादू नहीं कर रहे बल्कि ये हकीकी मौजज़ा है। सो वो इस चीज़ को फ़ौरन पहचान गए। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान अता किया गया और उस वक़्त के जो अरब थे वो एक्सपर्ट्स थे और टॉप पे थे अपनी लिंग्विस्टिक के अंदर। जो हम सब जानते हैं कि वो अरब्स जो थे उस वक़्त के, वो उनके बारे में कहा जाता है कि वो दो चीज़ों को सेलिब्रेट करते थे, या एक लड़के की पैदाइश को, बर्थ ऑफ अ बॉय, और व्हेन उनके अंदर कोई शायर बनता था तो वो इस चीज़ को सेलिब्रेट करते थे। जैसे आज के दौर में किसी का हमारा कोई बहुत साइंटिस्ट बन जाए, कोई एस्ट्रोनॉट बन जाए या कोई न्यूरोसर्जन बन जाए, बहुत ही कोई आज की साइंस टेक्नोलॉजी में कोई बहुत आगे बढ़ रहा है तो हम बहुत खुश हों और सेलिब्रेट करते हैं उसको। सो वो उनकी जो एक्सपर्टीज़ थी और उनकी जो टॉप फील्ड थी वो उस वक़्त लिंग्विस्टिक थी। सो कुरान करीम उस वक़्त के दौर के लिए एक लिंग्विस्टिक चैलेंज ही था। लेकिन हम क्योंकि ये जानते हैं कि कुरान करीम क़यामत तक के लिए है तो वो आज वो उसको साइंस और जो भी आप जहाँ मर्ज़ी पहुँच गए वो हर हवाले से एक मिरेकल आज भी है और क़यामत तक रहेगा। हम जानते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह हूद में चैलेंज फरमाया कुफ़ार मक्का को, कुल फ़अतू बि अश्री सूरम मिस्ली, यानी कि इस जैसी 10 सूरतें ले आओ। और फिर उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको दोबारा चैलेंज फरमाया जब वो ये नहीं कर सके सूरह यूनुस में कि एक ही सूरत ले आओ। लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकते थे, वो इस लैंग्वेज के एक्सपर्ट्स थे और वो जानते थे। उस वक़्त का एक बहुत बड़ा एक्सपर्ट जो था उनका वालिद इब्न अल-मुगीरा, उसने कहा कि बाय गॉड दिस इज़ नॉट फ्रॉम अ ह्यूमन बीइंग, ये एक इंसान की तरफ से हो नहीं सकता, ये एक इंसानी कलाम नहीं है। और बिकॉज़ आई नो द लैंग्वेज, मैं इस ज़बान का एक्सपर्ट हूँ, ये एक इंसान इस तरह की बात इस डायनामिक स्टाइल में, इस लैंग्वेज में, इस लिटरेचर में, इस पैटर्न में, इस विजडम के साथ एक इंसान बात नहीं कर सकता जो कि कुरान के अंदर है। सो वो इसको पहचान गए। और आज जबकि आप इंटरनेट पे देख सकते हैं, अगर आप इधर देखें तो बहुत से आपको फेक क्लेम्स मिल जाएंगे कि हमने कुरान बना लिया। तो ये ऐसे ही है कि एक अजमी उठ के एक क्लेम कर दे जो कि ना उस लैंग्वेज को जानता है और उसको एक अजमी ही मान सकता है। एक लैंग्वेज का एक्सपर्ट जो है वो फ़ौरन उसको रिकग्नाइज़ कर लेगा कि ये एक फ़ेक क्लेम है, इस जैसी ज़बान नहीं हो सकती। बहरहाल आज हम ये भी जानते हैं कि हर आने वाले टाइम के साथ और हर गुज़रते दिन के साथ वो हर रोज़ कुरान प्रूफ होता है कि वो एक मिरेकल है। अगर आप इंटरनेट पे जाएंगे तो आप उसकी बेतहाशा आपको मिसालें मिल जाएंगी। हम एक दो छोटी छोटी बातें अगर करें तो सूरह फुरकान में अल्लाह सुब्हानहू ने फरमाया सिराजन व क़मरन मुनीरा,
اور اس آیت کے اندر سراجن سورج کو کہا گیا ہے، اور سراجن کا مطلب ہے لیمپ، اور لیمپ ہم جانتے ہیں لیمپ از اے سورس آف لائٹ، جس سے روشنی نکلتی ہے. اور قمرن منیرہ، قمر مون کو کہتے ہیں. منیرہ مینس سم تھنگ دیٹ از گیون لائٹ، جس کو لائٹ دی گئی ہو، یا سم تھنگ دیٹ ریفلیکٹس لائٹ، جو لائٹ کو ریفلیکٹ کرے. اور آج ہم نے یہ دیکھا کہ سائنس نے پروو کر دیا کہ جو مون ہے اس کی اپنی روشنی نہیں ہوتی، بلکہ وہ سورج کی روشنی کو ریفلیکٹ کرتا ہے. 1500 سال پہلے ان صحراؤں کے اندر ایک ایسے شخص جو کہ پڑھے لکھے بھی نہیں تھے، وہ یہ کیسے بتا سکتے تھے؟ اس کے علاوہ پھر سورہ حدید میں وَأَنزَلْنَا حَدِيدَ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وی سینٹ ڈاؤن آئرن، کہ ہم نے آئرن کو اتارا. اس کے اوپر جو اسکالرس تھے ایک ٹائم تک غور و فکر کرتے رہے، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ورڈز بہت پرسائز ہوتے ہیں. سو وہ اس چیز کو سمجھ نہیں پائے جب تک کہ یہ چیز پروف ہوئی کہ ایکچولی جو آئرن ہے وہ زمین کا حصہ نہیں ہے. وہ جو سپر نووا سٹارز، اگر آپ تھوڑا سا اس کو سرچ کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا، ان کا حصہ تھے، اور وہ آؤٹر اسپیس سے زمین کا حصہ بنے. یہ اسٹڈی آج 20th سینچری میں جا کے پروف ہوئی ہے، جبکہ 1500 سال پہلے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں ہمیں یہ بات بتا دی. اس کے علاوہ بھی آپ کو بے تحاشا چیزیں مل جائیں گی جو کہ انسان کی عقل اس کے اوپر حیران رہ جاتی ہے کہ 1500 سال پہلے یہ کلیمز کیسے کوئی شخص کر سکتا ہے. پھر ہم جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو خود پڑھے لکھے تھے بھی نہیں، اور یہ بات وہ بہت اچھی طریقے سے جانتے تھے کہ وہ کیونکہ اس کی 3 پاسبلٹیز تھی نا، کہ یا تو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں اس کتاب کو، یا انہوں نے خود لکھ لی ہے، یا انہوں نے کسی اور عرب سے لکھوا لی ہے کیونکہ یہ عربی کی کتاب ہے اور فصیح عربی کی کتاب ہے، یا پھر یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کتاب کو لینے والے کلیم کر رہے تھے. سو عربس کو ہی تو یہ چیلنج دیا گیا، اور ان کا ایک زبردست ایکسپرٹ بھی اس چیز کو پورا نہیں کر سکا. سو آبویسلی پروون کہ یہ عربیوں نے نہیں لکھی تھی، اور جب عربی اس زبان کے ایکسپرٹ ہی نہیں لکھ سکے تو کوئی نان عرب اس کو کیسے لکھ سکتا تھا؟ اور ہم جانتے ہیں کہ انہوں نے کوشش کی یہ بات کہنے کی کہ یہ کسی غلام سے، نصرانی غلام سے لکھوا کے لے کر آتے ہیں. سو یہ ان کے محض بہانے تھے جو وہ بنا رہے تھے، اور وہ خود بہت اچھی طریقے سے جانتے تھے کہ ایسا نہیں ہے. وہ نہ خود لکھ پڑھے ہیں، نہ وہ خود اس کتاب کو لکھ سکتے ہیں، اور نہ کسی اجمی کے اندر اتنی ایکسپرٹیز موجود ہیں کہ وہ اس کتاب کو لکھ سکیں. سو یہ انف ایویڈنس ہے اس چیز کے لیے کہ وہ جو کلیم کر رہے تھے کہ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کتاب ہے، یہی ایک کلیم سچا بچتا ہے پیچھے، اور یہی سچ ہے کہ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ خالق حقیقی کی طرف سے دیا گیا کلام ہے. اور انشاءاللہ جب یہ ساری چیزیں پروف ہو جاتی ہیں، سو پھر اس قرآن میں جو بھی لکھا گیا ہے وہ تمام چیزیں سچ ہیں، اور یہاں سے ہمارا باقی عقیدہ انشاءاللہ پروو ہو جاتا ہے، ڈیفینیٹ ہو جاتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں تمام رسولوں پر، تمام انبیاء پہ اللہ تعالیٰ کی الہامی کتابیں، جنت، جہنم، آخرت کا دن، اچھی بری قسمت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے ہونا، یہ تمام چیزیں ہمارا عقیدہ کا حصہ ہیں، اور یہ اس کتاب کے اندر ہیں جو کہ پرووڈ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی کی طرف سے بھیجی گئی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.